अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उन तमाम लोगों से मैं एक बात कहना चाहता हूँ जो लोग आज ये बोल रहे हैं कि सलमान अज़हरी के हक में आवाज़ उठानी चाहिए। आज उम्मत का मसला है, सारे मुसलमानों का मसला है। मैं चंद बातें बताऊंगा, उसके बाद आप फैसला करें कि तमाम उम्मत को उम्मत मानने वाले लोग कौन हैं। मुसलमान को, अपनी ही जमात को जन्नती मानने वाले लोग कौन है, बाकी सबको काफिर करने वाले लोग कौन है। आज जब इनका मौलवी फंस गया, अंदर है, तो इनको देवबंदी भी मुसलमान दिखाई दे रहा है, जमाती भी मुसलमान दे रहा है, अहले हदीस भी मुसलमान दिखाई दे रहा है, शिया भी मुसलमान दिखाई दे रहा है। हर जमात, हर समाज से अपील कर रहे हैं कि आओ मिलकर आवाज उठाएं। मेरा एक सवाल है, और ये मेरी बात हो सकता है कितने लोगों को बुरी लगे या अच्छी लगे। मैं तो यही दुआ करूंगा कि अल्लाह पाक जितने भी बेगुनाह कैद में हैं, चाहे वो मुसलमान हो, हिंदू, कोई भी जात धर्म के, अल्लाह उन सबको रिहाई करे। क्योंकि बेगुनाह अगर कोई कैद होता है तो मुल्क पर अजाब आता है। तो अल्लाह करे जितने बेगुनाह कैद हैं, जेल में बंद हैं, वो सबको अल्लाह रिहा करवाए। सबके लिए मेरी दुआ। अब मेरी एक बात ये बताऊं मुझको कि जब देवबंदियत नहीं थी, यानी देवबंदी फिरका ही नहीं था, 1848 से पहले ना अहले हदीस फिरका था, ना जमाती फिरका था, ना ये बरेली फिरका था, ना ये बरेली मसलक था, ये ना कोई नए मसलक नहीं थे। तो इससे पहले सिर्फ शिया और सुन्नी थे। शिया और सुन्नियों में जो भी मामलात थे, वो मामलात ऐसे थे कि उनकी सहाबा और अहले बैत के मसले पर बात थी, ना कि वो इतने तशद्दुद वाले थे, ना तो इतना झगड़ा करते थे। यहाँ तक कि हजारों खानकाहों में हजारों लोगों ने शिया सुन्नी में निकाह किया है, ये मसलक और फिरके बनने से पहले। और न जाने कितने घरों में शिया लड़कियां आई हैं या लड़कियां सुन्नी लड़कों में गई हैं, मतलब सुन्नी लड़कियां शियाओं में आई हैं। न जाने करोड़ों निकाह हुआ, और आज भी बहुत जगहों पर होता है ना। यानी इतना तशद्दुद नहीं था। फिर ये हिंदुस्तान में, एशिया में तशद्दुद किसने फैलाया, किसने मुसलमानों में आपस में लड़ाया, किसने ना इत्तेफाकियां पैदा की, और कौन है जो इसका जड़ है। वो रसूलुल्लाह के इनकी नजर में गुस्ताख थे, इन्होंने उस पर कुफ्र का फतवा दिया, वो लोगों ने इन पर बिदअती का फतवा दिया। ये इनकी आपस की दो सौतनों की लड़ाई थी, जिससे नुकसान सिर्फ उम्मत को हुआ, सिर्फ मुसलमानों को हुआ, है ना। अब अगर आप देखो, सबसे ज्यादा कुफ्र का फतवा किसी तंजीम ने लगाया, किसी मसलक ने लगाया, तो बरेलवी मसलक ने लगाया। हर जगह लगाया, हर जगह लगाया, है ना, हर चीज पर लगाया। ये देवबंदियों तक ठीक था मामला, अहले हदीसों तक ठीक था, जमातियों तक ठीक था। अब बरेली इतने तशद्दुद वाले हो गए कि इन्होंने सुलह कुल्ली के नाम पर, जो हुसैनी, जो मौलाई या जो नरम मिजाज सुन्नी थे, जो ये चाहते थे कि देवबंदी पलटकर फिर से आ जाएं, जमाती पलटकर फिर से आ जाएं, उनको समझा के वापस लाया जाए, जो बहके हुए उनको बुलाया जाए, उन पर ये लोगों ने सुलह कुल्ली का फतवा लगाना शुरू किया, उन पर भी तशद्दुद का फतवा लगाना शुरू किया, और धीरे धीरे उस सुलह कुल्ली कहकर उनको भी काफिर बोलना शुरू कर दिए। उसके बाद एक तंजीम बनी, दावते इस्लामी, जो मौलाना इलियास मक्कारी मरवानी यजीदी ने बनाया। उसको भी मौलाना अख्तर रजा ने यहाँ तक कह दिया कि वो काफिर हैं, उनको मानना नहीं चाहिए, उनका कोई लेना देना नहीं सुन्नियत से। और आज उसी मौलाना अख्तर रजा का भाई मन्नानी मियाँ उनसे भीख मांगता हुआ फिर रहा है कि आओ बरेली में हमारे लिए एक मदरसा बना दो मदीना के नाम से, है ना, और बहुत बड़ा मदरसा बनाओ, उसको मैं चलाऊंगा, आप लोग सपोर्ट करो। जिन मौलाना अख्तर रजा ने फतवा दिया था इलियास अत्तारी मक्कारी पर कि इसकी तंजीम और ये दोनों काफिर हैं। कंजुल उलमा हज़रत अल्लामा मौलाना डॉक्टर आसिफ जलाली साहब अतालल्लाहु उमरकुम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सोशल मीडिया के ज़रिए इत्तला मिली कि जनाब के वालिद गिरामी हज़रत क़िबला सूफ़ी ग़ुलाम सरवर गोंदल साहिब विसाल फरमा गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं आपसे भी और तमाम सोगवारों से ताज़ियत करता हूँ। तो मतलब ये अपने फतवे पे भी अमल नहीं करते, अपनी बातों पे भी अमल नहीं करते, अपने कॉल पे भी कायम नहीं रहते हैं, है ना। इन्होंने कहा उर्स मनाना हराम है, ये खुद मौलाना अहमद रजा का उर्स मनाना है। चादर चढ़ाना हराम है, ये खुद चादर चढ़ाते हैं, है ना। ये सामाईन व नाजरीन, इस फतवे को बगौर मुलाहिजा करें
کہ اس فتوے میں صریح الفاظوں میں لکھا ہے کہ عرس وغیرہ کرنا ناجائز و حرام ہے، تو مذکورہ فتوے کے مطابق عرس اعلیٰ حضرت کا کرنا ناجائز و حرام ہے۔ یہ فتاوی رضویہ کے جلد 29 کے صفحہ 209 پر تحریر ہے، اور یہ فتویٰ بریلوی مسلک کے لیے خاص ہے، جو مسلک اعلیٰ حضرت زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں، تو انہیں چاہیے کہ اس فتوے کو بھی اپنے عمل میں لائیں اور اس فتوے کو بھی زندہ باد کریں اور عرس اعلیٰ حضرت کو کرنا بند کریں۔ تعزیہ داری کی مخالفت میں اعلیٰ حضرت کے فتووں کو دلیل بنا کر پیش کرنے والوں، اعلیٰ حضرت کے دیگر فتووں پر بھی عمل کرو۔ مثلا کسی خلاف شرع مجلس میں جانا و کھانا اور نکاح پڑھانا بھی بند کریں، کیونکہ اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ جلد 24 صفحہ 134 پر لکھا ہے، کسی خلاف شرع مجلس میں جانا و کھانا دونوں ناجائز۔ اسی طرح اپنی عورتوں کی ڈلیوری کسی غیر مسلم عورت سے نہ کرائیں اور نہ کسی غیر مسلم ڈاکٹر عورت سے چیک اپ کرائیں، اور یہ دونوں فتوے فتاوی رضویہ جلد 20 صفحہ 588 اور 589 پر مذکور ہیں، جیسا کہ آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ مولویوں کو قرآن خوانی فاتحہ کے بعد پیسے لینا اور کھانا کھانا حرام ہے۔ یہ فتاوی رضویہ جلد 29 صفحہ 205 206 پر تحریر ہے۔ بولیں گے نکاح میں ڈھول تاشا نہیں بجنا چاہیے، خود ان کے گھر کا بچہ ناچ رہا ہے، ڈھول بج رہا ہے، ان کی عورتیں بے پردہ گھوم رہی ہیں۔ وہ دل کے صاف اور سلمان حسن خان عرف سلمان میاں کے خاص ہیں۔ اپنی اسی خاصیت کی وجہ سے انہیں کم عمر میں ہی بڑی ذمہ داری مل گئی، اس عہدے سے سرفراز کیے گئے جو عید سے لے کر اسلامی کیلنڈر کے تمام دوسرے مہینوں کے چاند کا اعلان کرتا ہے۔ سلمان خان یہ جانکاری میڈیا تک پہنچاتے رہے ہیں۔ سب سے بڑی بات یہ کہ یہ سنگٹن قاضی ہندوستان مفتی محمد ازجد رضا قادری کی صدارت والا ہے۔ آپ کو یہ سب بتانے کی وجہ یہ ہے کہ سلمان خان کی شادی گزری 1 جنوری کو تھی۔ ویڈیو موجود ہے سب۔ اب یہ تو سب ان کے کارنامے جو یہ بولتے ہیں وہ کرتے نہیں، وہ اپنے کال پر قائم نہیں رہتے۔ مگر آج مولانا سلمان اجری جب اندر ہوا تو جس نے جیل بھرو آندولن کہا اور کہا کہ سیاہ سنی جماعتی اہل حدیث دیوبندی سب آ جاؤ، ہم سب مسلمان ہیں، ہم سب ایک ہیں، اسی توقیر رضا سے للن ٹاپ کے جب رپورٹر نے پوچھا کہ دیوبندی اہل حدیث آپ کی نظر میں کیا ہے، تو انہوں نے صاف صاف کہہ دیا کہ کافر ہیں۔ بریلوی ان کو مسلمان مانتے کہ نہیں؟ نہیں، بریلوی نہیں مانتے، نہیں مانتے، بریلوی کافر مانتے ہیں۔ میں اس کو تھوڑا سمجھ لیتا ہوں۔ بریلوی انہیں کافر مانتے ہیں۔ آپ کے حساب سے جو دیوبندی ہیں یا شیعہ ہیں یا احمدیہ ہیں یا داؤدی بورا ہیں وہ سب مسلمان نہیں ہیں؟ اوکے، مسلمان اس اعتبار سے نہیں ہیں کہ ان کے عقیدے ہمارا ان سے کوئی لینا دینا نہیں۔ جب تمہاری نظر میں دیوبندی اہل حدیث باقی تمام لوگ کافر ہے، صرف بریلی ہی تمہارے لیے سنی ہے اور جنتی ہے، باقی سب کافر ہے، آپ سلمان اجری کے لیے وہ مسلمان ہو گئے ہے نا؟ یعنی جب تم کو ضرورت ہو تو تم ان کو مسلمان کہہ دو، اور تمہارے عقیدے کی بات آئے تو ان کو کافر کہہ دو۔ یہ دوغلا پنا، یہ دوگلی پالیسی، یہ یہودیوں کی باتیں، یہ انگریزوں کی دلالی ہے نا، یہ کب تک چلے گی؟ مولوی احمد رضا بریلوی کی پیدائش ہوئی 1856 میں۔ کس تاریخ کو تاریخ یاد رکھیں۔ میرے پاس شجرہ نسب موجود ہے، میں سارے شجرے جانتا ہوں، میری زبان نہ کھلواؤ۔ ایک شبیر ہاشمی یا کوئی
کوئی رضا خانی چیلا میرے اس چیلنج کا جواب دے. توجہ کریں. 1856 میں احمد رضا بریلوی پیدا ہوا. 1856 میں. 1842 میں مرزا غلام احمد قادیانی پیدا ہوا. کتنا فرق ہے عمر میں؟ 14. 1908 میں مرزا قادیانی مرتا ہے. 1922 میں احمد رضا بریلوی مرتا ہے. کتنی عمر ہے؟ کتنا فرق ہے؟ پیدائش کی 14 سال فرق اور وفات میں بھی 14 سال. اس کا مطلب ہے کہ سمجھ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں کی عمر ایک تھی. دونوں کی عمر ایک تھی. میں جب رضا خانیوں سے کہتا ہوں جناب 1857 کی جنگ آزاد میں احمد رضا بریلوی کہاں تھے، سیدھی بات ہے نا. کہتے ہیں جناب وہ تو 1 سال کے تھے. 1856 میں پیدا ہوئے تو 1857 میں تو 1 سال کے تھے. میں نے کہا بالکل ٹھیک ہے، وہ تو 1 سال کے تھے. ان کے ابا جی کہاں تھے؟ ان کے ابا جی بھی مولوی تھے. مولوی احمد رضا کے باپ کا نام تھا مولوی نقی علی، دادے کا نام تھا مولوی کاظم علی، پردادے کا نام تھا مولوی تقی علی. یہ علیحدہ بات ہے کہ یہ نام سنیوں والے ہیں کہ شیعہ والے ہیں. میرے پاس دلائل ہے کہ میرے پاس 27 دلیلیں ہیں کہ احمد رضا بریلوی رافضی تھا. میں چیلنج کرتا ہوں کہ میرے چیلنج کو قبول کرو کہ احمد رضا بریلوی رافضی تھا. اور یہ نام ہے، توجہ کریں. باپ کا نام نقی علی، دادے کا نام کاظم علی، پردادے کا نام تقی علی. ٹھیک ہے. اپنا نام احمد رضا، بیٹے کا نام حامد رضا، دوسرے بیٹے کا نام حسنین رضا، ایک کا نام مصطفیٰ رضا. یہ رضا خانیوں والے، یہ اہل سنت والے نام ہے کہ شیعہ والے نام کیا؟ ہم تمہیں کیسے مانے کہ تم جناب اہل سنت کی اولاد ہو؟ تم تو خود شیعہ کی اولاد ہو. تم نے شیعہ کی نمائندگی کرنی ہے اور تمہیں انگریز نے پیدا کیا، تمہیں بھی اور غلام احمد قادیانی کو بھی. تم دونوں کو، غلام احمد قادیانی کو علیحدہ نبی بنا کر بھیج دیا اور احمد رضا بریلوی کو علیحدہ مجدد اور امام بنا کر بھیج دیا. امام ماننا یہ تمہاری تاریخ ہے. تم احمد رضا کو امام احمد رضا کہتے ہو اس لیے کہ شیعہ بھی اپنے 12 اماموں کو امام کہتے ہیں. تمہارا شجرہ شیعہ سے ملتا ہے اس لیے تم اماموں کی بات کرتے ہو. اور پھر جناب علی، اگر تمہارے مولوی احمد رضا کے باپ 1857 کی جنگی آزادی میں نہیں آ سکتا تھا تو چلو احمد رضا کا استاد 1857 کی جنگی آزادی میں آ جاتا. ٹھیک ہے نا بھائی، استاد آ جاتا. لیکن استاد کیسے آتا یہ تمہیں نہیں بتائیں گے کہ احمد رضا کا استاد کون تھا. میں بتاتا ہوں احمد رضا کا استاد کون تھا. ٹھیک ہے. مولوی احمد رضا کے استاد کا نام تھا مرزا غلام قادر، جو غلام احمد قادیانی کا چھوٹا بھائی تھا. بریلویوں کی لکھی ہوئی کتاب سوان اعلیٰ حضرت جو سائیوال مکتبہ فریقیہ میں چھپی ہے اس میں لکھا ہے کہ مرزا غلام قادر کے پاس اعلیٰ حضرت 7 سال تک پڑھتے رہے اور تم تو غلام احمد قادیانی کے خاندان سے پڑھتے ہو. تمہارا محبت کے عشق سے کیا تعلق ہے؟ اور پھر ایک اور بات ذہن میں رکھے، میں نے چیلنج کیا رضا خانیوں کو. ٹھیک ہے، میں نے کہا، لیکن میں ایک اور بات کہہ کے پھر دوبارہ وہ بات دہراتا. مولوی احمد رضا بریلوی سن 1878 میں 1800 اپنے باپ کی مسند پر بیٹھا. 1800 اپنے باپ کی مسند پر بیٹھا اور 1880 میں اس نے فتویٰ جاری کیا. پہلا فتویٰ مولوی احمد رضا بریلوی کا پہلا فتویٰ کہ سارے ہندوستان کے سنی کانگریس میں شامل ہو جائیں. کس میں شامل ہو جائیں؟ احمد رضا بریلوی نے فتویٰ دیا کہ سارے سنی کہاں شامل ہو جائیں. کیوں کہ کانگریس نئی جماعت بنی تھی اور ایک انگریز لارڈ لکھنتو وہ کانگریس کا بانی تھا. اس نے کانگریس بنائی تھی ہندو اور مسلمانوں کو مل کر انگریز سے تعاون کرانے کے لیے کانگریس ملی تھی. جب انگریز سے تعاون کرنے کے لیے کانگریس کی بنیاد رکھی گئی تو احمد رضا بریلوی نے فتویٰ دیا کہ سارے سنی کانگریس میں شامل ہو جائے. ٹھیک ہے.
1920 में मौलाना अबुल कलाम आजाद कांग्रेस के सदर करार पाए और उन्होंने फतवा जारी किया, उन्होंने ऐलान किया कि खिलाफत उस्मानिया के मसले पर अंग्रेज ने हमसे ताउन नहीं किया, इसलिए आज के बाद कांग्रेस अंग्रेज के खिलाफ बगावत करेगी, अंग्रेज की मुखालफत करेगी। तो 1921 में अहमद रजा बरेलवी ने फतवा जारी किया कि आज के बाद जो सुन्नी कांग्रेस में शामिल रहेगा उसका निकाह टूट जाएगा। जब कांग्रेस अंग्रेज की हमायत के लिए बनी तो शामिल होने का मशवरा दिया, जब अंग्रेज की मुखालफत की तो निकल जाने का मशवरा दिया। यही वजह है कि अंग्रेज का सबसे बड़ा हिंदुस्तान में एजेंट गुलाम अहमद कादियानी और अहमद रजा बरेलवी था। अगर तुम बात न आए तो मैं जंग के लोगों ने वो बयान शाये कराऊंगा जो 1936 में मौलवी अहमद रजा बरेलवी के लड़के मुस्तफा रजा का बयान है, जिसमें हामिद रजा का बयान है। उस हामिद रजा अहमद रजा के लड़के ने अंग्रेज के लिए के नाम अपील शाये की है, मलका के नाम, मलका विक्टोरिया के नाम अपील शाये की कि मेरा बाप वफादारी में कम, मेरा बाप तुम्हारा बड़ा वफादार था, मैं भी वफादारी में कम नहीं हूँ, इसलिए मेरा भी वजीफा बढ़ाया जाए। वो फतवा आजादी अखबार 1926 दिल्ली से वो बयान शाये हुआ और उस बयान से मालूम होता है अहमद रजा भी अंग्रेज का एजेंट था, उसकी औलाद भी अंग्रेज की एजेंट थी। ठीक है। और रॉबिन्सन एक अंग्रेज है, मुअर्रख है बरतानिया की, इंडिया ऑफिस लाइब्रेरी में उसकी किताब मौजूद है कि अंग्रेज हिंदुस्तान में हमारे 2 आदमी थे, एक अहमद रजा बरेलवी और एक गुलाम अहमद कादियानी। ठीक। इन दोनों इन बयानात के बाद बरेलवी उम्मत का रजा खानी कौन था, कोई चेला, कोई नुस्खा, कोई रजाकार, कोई कारकुन जहाँ मौजूद हो अपनी इज्जत बचाने के लिए, अपना माहौल बचाने के लिए मुझ पर लाहौर हाई कोर्ट में मुकदमा कायम करे कि प्यार इमाम फारूकी ने आला अदब को अंग्रेज का एजेंट कहा। हाई कोर्ट में अंग्रेजी की किताबें लाकर अगर अहमद रजा को मैं अंग्रेज का एजेंट साबित न करूँ, मेरी सजा गोली है, मेरी सजा मौत है, मेरी सजा जो तकलीफ करो मुझे मंजूर है, लेकिन न खंजर उठेगा न तलवार खींचे। ये जादू मेरे हाथ मारे हुए है, मैंने जिंदगी में चैलेंज दिया, लेकिन आज तक कोई हलाली बेटा वहाँ से पैदा नहीं हुआ और न धर्म की जमीन पर ऐसा कोई रजा खानियों का हलाली बेटा मौजूद है। और बहुत से उस अताउल्लाह शाह को हो जिससे 11 साल अंग्रेज की जेल काटी। अताउल्लाह शाह को कहते हो, वो अंग्रेज का एजेंट था। मुझे बताओ अहमद रजा एक दिन जेल में नहीं गया, मुनीमुद्दीन मुरादाबादी एक दिन जेल में नहीं गया, अहमद रजा एक दिन जेल में नहीं गया, ये अंग्रेज के मुखालिफ हो गए। और अताउल्लाह शाह 11 साल जेल में गया, हबीब रहमान लुधियानवी 19 साल जेल में गया, हुसैन अहमद बदरी 4 साल काला पानी मालटा के जजीरे में गया, जाफर समीत्री 14 साल काला पानी में रहा, अबुल कलाम आजाद 13 साल जेल में रहा और मौलाना शबीर अहमद उस्मानी 3 साल जेल में रहा, मोहम्मद अली कलंदरी 18 साल जेल में रहा, अबैदुल्लाह सिंधी 25 साल चला वतन रहा। और जो चला वतन रहे, जो फांसियों से पर चले, जो जेलों में गए, अंग्रेज के दुश्मन थे, तुम अंग्रेज से बात मानते थे, अंग्रेज की जासूसियां करते। लेकिन मेरी बात ध्यान में रखें, बात तो बड़ी बकवास की होगी, लेकिन मेरा चैलेंज कबूल करने की जुर्रत किसी अहमद रजा के हलाली देने में नहीं। आप गवाह हैं मेरी इस तकरीर के बाद। एक बात याद रखें, ये बड़ा बोलेंगे, बड़ी बकवास करेंगे, ये बेईमान है, ये काफिर है, ये नजदी है, ये वाफी है, इनके पीछे न जाओ, ये तबलीगी बिस्तर वाले, सब कुछ कहेंगे, लेकिन मेरे चैलेंज का जवाब नहीं देंगे। देखें, तजर्बा करें, तजर्बा खुला, ठीक है, खुला। कितने लोग, हजारों लोग मौजूद है, खुला तजर्बा। बड़ा बकवास करेंगे, बड़ा इल्जाम लगाएंगे, लेकिन एक रजा खानी मेरे चैलेंज का जवाब नहीं देगा। मेरी तशीन गोई है, ठीक है, जहर का प्याला पी लेंगे, लेकिन हाई कोर्ट के साथ मेरे साथ खड़े नहीं। अब उसके बाद आओ सरकार वारिस पाक आलम पना के सिलसिले पर फतवा दिया कि वो मजलूब हो गए, उनका मामला सख्त हो गया, अब उनका कोई सिलसिला नहीं चल रहा है। मदार पाक पे यही बात, अजमेर शरीफ के सैयदों को मुजावर, काफिर,
शिया रावजी कह कर हिंदुस्तान के हर सिलसिले पर फतवा लगाकर सिर्फ अपने आप को सच्चा, जो मौलाना अहमद रजा को नहीं माने वो बगदादी हो, अजमेरी हो, मदनी हो, मक्की हो, यानी वो सैयदों की औलाद भी हो, सैयद भी हो, चाहे मदीने का हो, चाहे मक्के का हो, चाहे बगदाद का हो, चाहे अजमेर का हो, जो मौलाना अहमद रजा को नहीं माने वो इनकी नजर में काफिर हो गया, मुसलमान ही नहीं रहा। तो लानत हो ऐसी सोच पर, है ना। और पहली बात, मौलाना अख्तर रजा से जब किसी ने पूछा कि अगर कोई अहमद रजा को नहीं मानता मौलाना साहब को, तो वो क्या है? मौलाना अख्तर रजा ने कहा अगर वो औलिया अल्लाह को मानता है, नियाज फातिहा करता है, तो वो प्योर सुन्नी है, जरूरी नहीं मौलाना अहमद रजा को माने। ये मौलाना अख्तर रजा का फतवा है, जिनको ये लोग ताजु शरिया कहते हैं। आज सलमान नजरी अंदर हुआ तो तुम कौम और मिल्लत एकजहती की बात पे आ गए, सब आ गए। देखो ऐसा है कि वो पुलिस का काम है, पुलिस करेगी, गवर्नमेंट का काम है, गवर्नमेंट करेगी। अगर उनके पास कोई एविडेंस है जिसमें सलमान नजरी ने कुछ बोला है तो वो फैसला पुलिस करेगी। मैं ये बोलता हूँ जितने बेगुनाह जेलों में ठूसे गए हैं, वो कितने लाखों सलमान हैं, उनके लिए आवाज कब उठाओगे? करोड़ों ऐसे मौलाना मौलवी बेचारे जो बेगुनाह अंदर है, उनके लिए आवाज कब उठाओगे? बेगुनाह ऐसे हिंदू जेलों में हैं, उनके लिए आवाज कब उठाओगे? दूसरी जाति के लोग भी जो बेगुनाह अंदर है, कब उठाओगे? आज तुम्हारे मसलक और फिरके की वजह से मुसलमानों में जो इंतशार पैदा हुआ, मुसलमान का जो दुश्मन हो गया, एक दूसरे को काफिर, एक दूसरे को जहन्नमी जो कहने लगा, ये सिर्फ और सिर्फ बरेलियों की वजह से हुआ, मसलकियों की वजह से हुआ, इस नए फिरके की वजह से हुआ कि आज दूसरी कौमों के लिए हम मुसलमान हैं मगर आपस में एक दूसरे के लिए काफिर है। हमारी मस्जिदें अलग है, कब्रिस्तान अलग है, सब कुछ अलग है। ये किसने किया इन 100 सालों में? ये सिर्फ बरेलियों ने किया, ये मौलाना अहमद रजा के ग्रुप ने किया, ये मौलाना अख्तर रजा के ग्रुप ने किया, और किसी ने नहीं किया। वरना ये सब जब नहीं था 1848 से पहले तो कोई मसले मसाइल नहीं थे, कुछ नहीं थे। यही सलमान नजरी है जिसने कहा कि अब देवबंदियों का फितना खत्म हो गया, अहले हदीसों का फितना खत्म हो गया, इनका फितना खत्म हो गया, उनका फितना। अब नया फितना जो आ रहा है वो मौलाइयों की शक्ल में नीम रावजियों का आ रहा है, जो मौला अली के नाम पर एक अलग फिरका बनाएंगे। वहाबियत का फितना खत्म हो गया, अभी तकरीबन खत्म हो गया। ये सल्फियों का, वहाबियों का फितना खत्म होने के करीब आया, लेकिन जो अगला फितना आएगा वो शियों का फितना होगा, जो हमारे सुन्नियों के दरमियान तसव्वुफ के नाम पर आएंगे, सूफियत के नाम पर आएंगे। अगर यही बात मैं कहूं कि आज से 100 साल पहले सुन्नियों में एक नया फितना आया जिसने बरेलियत के नाम पर, लब्बैक या रसूलुल्लाह के नाम पर एक नया फिरका, नया मसलक बना लिया, और आज ये लोग ये कह रहे हैं कि जो हमारे मौलाना को नहीं माने वो सुन्नी नहीं, वो मुसलमान नहीं, इससे बड़ा फितना क्या हो सकता है? हम तो अहले बैत अलैहिस्सलाम का हक बता रहे हैं, पंजतन पाक का हक बता रहे हैं, सैयदा का हक बता रहे हैं, अहले बैत को जो छुपाया गया वो जाहिर कर रहे हैं। अल्लाह के रसूल ने जो कहा, मैं तुम्हें 2 भारी चीजें छोड़े जा रहा हूँ, एक कुरान, एक मेरी अहले बैत, उनको थामे रहोगे तो गुमराह नहीं होगे। हम तो ये बता रहे हैं। और रह गई बात अम्मार बिन यासिर के जिनकी शान में आयात नाजिल हुई, हजरत बिलाल हबशी के जो मुअज्जिन रसूल थे, तारीख उनके बारे में मुकम्मल खामोश नजर आती है। ऐसा लगता है कि जैसे नबी करीम के विसाल के बाद वो इस दुनिया से गायब रहे और बस शहादत या वफात के वक्त दुनिया में कुछ देर के लिए आए। आखिर कहीं तो कुछ गलत हुआ है कि इन शख्सियात का जिक्र करना ऐब समझा गया, और दूसरी तरफ जो अफराद नबी करीम के विसाल से 2 साल कबल मुसलमान हुए, उनकी सवाने उम्री से तारीख भरी नजर आती है। नबी करीम के विसाल के बाद ऐसा क्या हुआ कि उनकी आल और बहुत से असहाब को तारीख ने मुकम्मल नजर अंदाज कर दिया? कहां कुछ गलत हुआ कि नबी करीम के विसाल के बाद उनकी आल के किसी भी फर्द की तबई वफात न हुई, तमाम कत्ल हुए, और कातिल भी वो कि जो उनके जद का कलमा पढ़ते नहीं थकते थे। आज 14 सदियां बाद भी हम जानते हैं कि हसन हुसैन जन्नत के सरदार हैं। ऐसा क्या हुआ कि जन्नत के तलबगारों ने सरदारों को इंतहाई अजियत के साथ कत्ल कर दिया? मुअर्रिख ने आखिर इन तमाम हस्तियों को इतना गैर अहम कैसे समझा कि तारीख इस्लाम में उनका हिस्सा एक सहाबी जितना भी नहीं रखा? करबला अचानक नहीं हुई, एक तवील नफरत थी जो दिलों में पनप रही थी। जूं जूं वक्त गुजरता गया, नफरत बढ़ती रही, और हर हस्ती के बाद दूसरी हस्ती पर पहले से ज्यादा जुल्म होता नजर आया।
اتنی نفرت کہ اس مقدس گھرانے کی مطہرات پر ظلم کرنے سے بھی نہ چوکے۔ 6 ماہ کے بچے کا سر کاٹنا بھی ثواب سمجھا گیا، حالانکہ بدترین دشمن کے 6 ماہ کے بچے سے بھی کوئی دشمنی کا بدلہ لینے کا نہیں سوچتا۔ امت نے تو آل رسول پر ظلم کیا ہی تھا، مگر مورخین نے ان سے کہیں زیادہ ظلم کیا کہ جن کے فضائل تھے انہیں چھپایا، جبکہ ان کے دشمنوں کے فضائل سے کتابیں سیاہ کی۔ واقعہ مباہلہ میں بنص قرآن 5 ذوات مقدسہ میدان میں توحید کے گواہ بن کر پیش ہوئے اور قرآن مجید نے انہیں صداقت کی سند عطا کی۔ واقعہ مباہلہ کے کچھ مدت بعد ان 5 ہستیوں میں بزرگ ترین ہستی کا وصال ہوا تو جنازے میں کتنے کلمہ گو تھے؟ پھر 75 یا 95 دن بعد اسی گھر کا دوسرا جنازہ رات کی تاریکی میں اٹھا اور چند مخلصین کی موجودگی میں بڑی خاموشی اور مظلومیت سے دفن کر دیا گیا اور نشان قبر تک مٹا دیا گیا جو آج تک نہ مل سکا۔ پھر اسی گھرانے کا تیسرا جنازہ 40 ہجری میں کوفہ سے آدھی رات کے وقت اٹھا اور پشت کوفہ ریت کے ٹیلوں کے درمیان خاموشی سے دفن کر دیا گیا اور مدتوں قبر کا نشان نامعلوم رہا۔ پھر اسی جماعت کے چوتھے فرد کا جنازہ 50 ہجری میں شہر مدینہ سے اٹھا اور نانے کی مزار کی طرف چلا، مگر کچھ لوگ تیروں سے مسلح راستے میں حائل ہوئے کہ نواسے کو نانے کے پہلو میں دفن نہیں ہونے دیں گے۔ آخر وہ جنازہ بقیع کے عوامی قبرستان میں دفن کر دیا گیا۔ پھر 61 ہجری میں اصحاب مباہلہ کی آخری فرد کا جنازہ اٹھایا بھی نہ جا سکا، بلکہ جنازہ گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال کر دیا گیا۔ بحیثیت مسلمان کیا ہمیں یہ حق نہیں کہ کم از کم ہم مورخ اسلام سے یہ تو پوچھیں کہ جن کی صداقت کا گواہ خود اللہ ہے اور وہ توحید خدا کے گواہ ہیں، امت رسول نے ان کے ساتھ یہ سلوک کیوں کیا؟ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور پیج کو فالو کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا فضل و کرم عطا فرمائے، آمین۔ کہ بے گناہ اگر کوئی بھی کہیں پر بھی ستایا جائے گا تو الحمدللہ تمام حسینی مولائی پنجت نے اس کے ساتھ کھڑے تھے، کھڑے ہیں، کھڑے رہیں گے۔ امت کو انتشار میں بانٹنے کی کوشش کی ہے اور مسلمانوں کے بیچ جھگڑا لگانے کی کوشش کی ہے، اور یہ لبیک یا رسول اللہ کہہ کر کنہیا کی گردن جس نے کاٹا وہ دعوت اسلامی کا تھا۔ دعوت اسلامی تنظیم پاکستان کی ہے، یہاں پر اس کو بڑھاوا کیوں دیا جا رہا ہے؟ دعوت اسلامی والے یہاں اجتماع کر رہے ہیں، یہاں بڑھاوا دیا جا رہا ہے، کل یہ نہ ہو کہ یہاں پر پھر اور کسی کی گردن ماری جائے اور کسی کو ستایا جائے۔ لبیک یا رسول اللہ کے نام پر پھر ہندوستان میں ایک پارٹی بنا لیں گے، جیسے پاکستان میں خادم حسین لنگڑے نے بنا لیا، پھر یہاں پر بھی روڈ پر اتر کر دنگا کرو گے تو جو عام مسلمان ہیں وہ پھنس جائیں گے، جو سیدھے سادے مسلمان ہیں وہ پھنس جائیں گے۔ ہم جیسے صوفی سنت جو ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی سب کو لے کر چلتے ہیں، پورے ہندوستان میں محبت اور پیغام کی بات کرتے ہیں، ان کو بھی اسی داڑھی اور ٹوپی کے شک میں غیر لوگ اسی نگاہ سے دیکھیں گے۔ تو دعوت اسلامی کے اوپر بھی دھیان دے گورنمنٹ، ان کی حرکتوں پہ نظر رکھے، ان کے اجتماع بڑھتے جا رہے ہیں، ان کی نیچے نیچے سے ان کا کام بڑھتا جا رہا ہے، کل اسی ہندوستان کو پاکستان بنا دیں گے۔ میں گورنمنٹ سے اپیل کرتا ہوں کہ جیسے سلمان اجری پہ تم نے نظر رکھی ویسے دعوت اسلامی پہ نظر رکھو، جو گنہگار ہے اس کو اس ملک میں سریعام پھانسی پہ چڑھاؤ، اس کو یہاں سے نکال دو، اور بے قصور اگر ہے تو اس کو چھوڑ دو، پھر وہ کوئی بھی ہو، کسی بھی ذات دھرم کا ہو۔ ہم امن امان چاہتے ہیں، محبت چاہتے ہیں۔ یاد رکھنا یہ تمہاری ہی لگائی ہوئی آگ تھی، ہے نا، اور آج تم کو ہی لپیٹ میں لے رہی ہے۔ گھر کو لگی آگ گھر کے چراغ سے، بہت اچھا کہا تھا راحت اندوری نے کہ لگے گی آگ تو آئیں گے کئی گھر زرد میں، یہاں پہ صرف اپنا مکان تھوڑی ہے۔ بریلیوں جو تم نے تشدد پیدا کیا تھا مسلمانوں میں، سب کو کافر کہہ کے ہر درگاہ کے اوپر تم نے فتویٰ لگایا، ہر گدی نشین پہ فتویٰ لگایا، جو تمہارے مولانا کو نہیں مانے، تمہارے نظر میں سنی نہیں تھا، وہ کافر ہو گیا، یہ تم نے اعلان بھی کر دیا۔ تو یاد رکھنا وہ دن قریب ہے کہ تم کو اہل سنت سے نکال کے پھینک دیا جائے گا اور تم کو تمہاری اوقات بتا دی جائے گی۔ کیوں؟ کیونکہ سنیت کا مرکز صرف اجمیر شریف تھا، ہے اور رہے گا۔ مولائیوں کا مرکز اجمیر شریف تھا، ہے اور رہے گا۔ ہندوستان میں مولا ہند کے سوا ہم کسی کو مرکز نہیں مانتے، اور جو اولیاء اللہ کا دین ہے وہی سچا ہے۔ محبتوں کو عام کرو، نفرتوں کو ختم کرو، سب دھرم سب سماج کی عزت کرو،
और ये ना इत्तेफाकियां खत्म करो, जो गुनहगार है उसको सजा मिलना चाहिए, जो बेकसूर है अहले बैत के सदके वो रिहाई पाए। वस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि।